अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। वज़ीर तालीम और मेहनत सिंध सईद गनी निजी स्कूल में हादसे के बाइस जाँ बहक होने वाली बच्ची के अहले खाना से ताज़ियत के लिए घर पहुँच गए। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध के मोमिन खुसूसी राशिद रब्बानी, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद बख्श धारेजो और दीगर भी उनके हमरा मौजूद थे। सूबाई वज़ीर ने मरहूम बच्ची के वालिद और अहले खाना से ताज़ियत की और फातिहा ख्वानी भी की। इस सिलसिले में महकमा तालीम के प्राइवेट स्कूल्स के अफसरान पर मुश्तमिल तहकीकाती टीम भी बना दी गई। बच्ची के वालिद का कहना है कि उनकी बच्ची की तबीयत बिल्कुल ठीक थी और वो स्कूल गई तो उसके साथ कोई मसला नहीं था। आज तहकीकाती कमेटी ने जाए हादसा का दौरा किया है और बच्ची के वालिदैन की तदफीन में मसरूफियात पर उनका बयान नहीं लिया जा सका। आइंदा 1 से 2 रोज़ में कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। अगर वाक़े में स्कूल इंतज़ामिया मुलव्विस हुई तो उसके खिलाफ मुकम्मल कानूनी कार्रवाई के साथ साथ महकमे की जानिब से भी कार्रवाई की जाएगी। सईद गनी ने कहा कि बच्ची के वालिदैन जिस तरह चाहेंगे हम उनका साथ देंगे। मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद असासों के केस में लाहौर हाई कोर्ट ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 21 सितंबर तक के लिए तौसी कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार अहमद नईम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। अपोजिशन लीडर जमानत की मुद्दत खत्म होने पर अदालत में पेश हुए और बेंच को बताया कि शहबाज शरीफ के वकील आजम नज़ीर तारड़ इस्लामाबाद में मसरूफ़ हैं और 3 हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की गई। शहबाज शरीफ ने भी अदालत से दरख्वास्त की कि कौमी असम्बली के इजलास की वजह से वक्त दिया जाए। बेंच ने 3 हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी करने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए जमानत में 21 सितंबर तक के लिए तौसी कर दी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने FBR के इनकम सपोर्ट लेवी टैक्स के नोटिस को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। मरियम नवाज ने इनकम सपोर्ट लेवी टैक्स के नोटिस चैलेंज कर दिए। मरियम नवाज ने लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ अपील दायर की है, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया है कि FBR की जानिब से 6,57,000 रुपए के इनकम सपोर्ट लेवी टैक्स के नोटिस भिजवाए गए। FBR ने तमाम टैक्सेस अदा करने के बावजूद रिकवरी के नोटिस भिजवाए हैं। उन्होंने कहा कि सिंगल बेंच ने रिकॉर्ड का दुरुस्त जायजा लिए बगैर दरख्वास्त खारिज की। मरियम नवाज ने इस्तदा की कि सिंगल बेंच का फैसला और FBI के नोटिस कलअदम करार दिए जाएं। कराची में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने गैस फराहमी में कमी को बिजली की हालिया लोड शेडिंग में इजाफे की वजह करार दे दिया। लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाकों में भी 3-3 घंटे की लोड शेडिंग जारी है, जबकि लाइन लॉसेज वाले इलाकों में 9 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। कराची में जिन इलाकों में लोड शेडिंग की जा रही है उनमें मलीर, शाह फैसल, लांडी, औरंगी, कोरंगी और नॉर्थ नाजमाबाद के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा लियाकताबाद, नॉर्थ कराची, न्यू कराची, गुलिस्तान जौहर स्कीम 33 में भी लोड शेडिंग की जा रही है। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने बताया कि सुई सिदरन को गैस फील्ड से 120 मिलियन क्यूबिक फीट गैस कमी का सामना है और गैस की कमी के बाइस लोड मैनेजमेंट की जा रही है। एडिशनल IG हैदराबाद रीजन डॉक्टर जमील अहमद का SSP ऑफिस हैदराबाद का दौरा। SSP अदील हुसैन चार्नियो ने इस्तकबाल किया। मजीद तफसीलात जानते हैं ज़ोहेब अतीक की इस रिपोर्ट में। एडिशनल IG हैदराबाद रीजन डॉक्टर जमील अहमद ने SSP ऑफिस हैदराबाद का दौरा किया। SSP हैदराबाद ने एडिशनल IG हैदराबाद रीजन जनाब डॉक्टर जमील अहमद का इस्तकबाल किया, जहां पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने एडिशनल IG को सलामी पेश की। एडिशनल IG हैदराबाद रीजन डॉक्टर जमील ने SSP हैदराबाद अदील हुसैन चांडियो के हमरा SSP ऑफिस की तमाम ब्रांचेस का दौरा किया और तमाम इंचार्ज साहिबान ने अपने रोजमर्रा के कामों के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। एडिशनल IG हैदराबाद रीजन डॉक्टर जमील अहमद ने तमाम दफातर में सफाई वगैरह के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। पाक अफगान बॉर्डर पर बादेनी गेट वे का इफ्तिताह कर दिया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं सिद्दीक अचकजई की इस रिपोर्ट में। वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान ने कहा है कि हमें कबूल करना होगा कि बलोचिस्तान की पसमानदगी के जिम्मेदार हम सब हैं।
ہیں। ماضی کی ناقص منصوبہ بندی اور مناسب حکمت عملی کے فقدان سے بلوچستان ترقی کی منازل طے نہ کر سکا۔ اگر وسائل کو صحیح معنوں میں بروئے کار لایا جاتا تو یقیناً آج صوبے کی حالت بہت بہتر ہوتی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پاک افغان بارڈر بادینی کے مقام پر ٹریڈ ٹرمینل کی افتتاحی تقریب سے کرتے ہوئے کیا۔ کمانڈر صدرن کمانڈ لیفٹیننٹ جنرل محمد وسیم اشرف، صوبائی وزراء میر ضیاء لانگو، مٹھا خان کاکڑ، رکن صوبائی اسمبلی مولوی نور اللہ، IGFC میجر جنرل فیاض حسین شاہ بھی اس موقع پر موجود تھے، جبکہ علاقے کے قبائلی عمائدین کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمیں فیصلہ سازی میں عوام کے مفادات کو مقدم رکھنا ہوگا اور ایسے فیصلے کرنے ہوں گے جن سے ماضی میں کی گئی غلطیوں کا ازالہ ممکن ہو سکے۔ مسائل صرف نعروں سے حل نہیں ہوتے بلکہ ان کے لیے واضح سمت متعین کر کے عملی اقدامات کرنا ہوتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ترقیاتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے تمام فریقین کی شمولیت اور باہمی اعتماد ضروری ہے۔ ہم نے اپنے اقدامات کے ذریعے ترقیاتی عمل پر عوام کا اعتماد مستحکم بنانا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بادینی میں سرحدی باڑ لگنے کے بعد بارڈر سے ملحقہ قبائلی علاقوں میں ذریعہ معاش کے حصول کی کمی کو شدت سے محسوس کیا گیا اور اہلیان علاقہ کی دیرینہ خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے بادینی ٹریڈ ٹرمینل کو کھولنے کا فیصلہ کیا گیا۔ قبل ازیں وزیر اعلیٰ نے تختی کی نقاب کشائی کر کے منصوبے کا باقاعدہ افتتاح کیا، جبکہ متعلقہ حکام کی جانب سے وزیر اعلیٰ کو منصوبے کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی۔ بھورے والا میں ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے تحصیل کورٹس کے احاطے میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ مزید جانتے ہیں رضوان سلیمی کی اس رپورٹ میں۔ ایڈیشنل سیشن جج بھورے والا ظفر اقبال نے تحصیل کورٹس کے احاطے میں دیگر ججز اور بار کے عہدیداران کے ہمراہ پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے اور ملک کو سرسبز بنانے کے لیے شجرکاری وقت کی ضرورت ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی ہدایات پر شجرکاری مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ایک سروے بھی کروایا گیا تھا، جس کی روشنی میں اب تمام تحصیل اور ڈسٹرکٹ کورٹس کے احاطے اور ججز کالونیز میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ تحصیل بھورے والا میں 1000 نئے پودے لگائے جائیں گے جن کی نگہداشت کو بھی یقینی بنایا جائے گا، جبکہ تقریب میں تمام ججز اور بار کے عہدیداران نے بھی شجرکاری مہم کے سلسلے میں پودے لگائے۔ شیخو پورہ میں کسٹم اہلکار ملکی و غیر ملکی سگریٹ سمیت نقدی بھی لے اڑے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد شیراز کی اس رپورٹ میں۔ شیخو پورہ میں کوریج کرنے پر صحافیوں کے موبائل اور کیمرے بھی چھین لیے گئے۔ کسٹم اہلکاروں کی غنڈہ گردی کے خلاف صحافی برادری پریس کلب کے باہر سراپائے احتجاج ہو گئی۔ کسٹم اہلکاروں کی غنڈہ گردی کے خلاف شدید نعرے بازی۔ کسٹم کے چھاپے کے دوران اہلکار دکانداروں کے ساتھ غنڈہ گردی کرتے رہے۔ اہلکاروں کی غنڈہ گردی کی فوٹیجز منظر عام پر آ گئیں۔ کوریج کرنے پر کسٹم اہلکاروں نے میڈیا کو زد و کوب بھی کیا۔ اور اب ایک نظر DNN اسپورٹس پر رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ وزیر اعظم نے سابق کرکٹرز کی ڈومیسٹک اسٹرکچر کے حوالے سے تجویز مسترد کر دی۔ رپورٹس کے مطابق آج سابق اور موجودہ کپتانوں کے وفد نے وزیر اعظم عمران خان سے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ وفد کا موقف تھا کہ ڈپارٹمنٹ کرکٹ دوبارہ بحال کی جائے کیونکہ اس سے بے شمار کرکٹرز بے روزگار ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نے وفد کی اس تجویز کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ریجنل کرکٹ ہی ڈومیسٹک کرکٹ کا بہترین اسٹرکچر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ جب نظام بدلتا ہے تو ایک دم نتائج سامنے نہیں آتے۔ نئے ڈومیسٹک ڈھانچے سے حقیقی ٹیلنٹ اوپر آئے گا۔ ملاقات کرنے والوں میں وسیم اکرم، محمد حفیظ، مصباح الحق اور اظہر شاہ شامل تھے۔ سابق بھارتی کرکٹر ٹیم کے کپتان گنگولی کو بھی تعصب کا بھوت سوار ہو گیا۔ تصویر میں پاکستانی کرکٹرز کو دھندلا کر کے دکھایا۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کے صدر اور سابق کپتان بھارتی کرکٹ ٹیم گنگولی نے پاکستان سے تعصب کی انتہا کر دی۔ انہوں نے شارجہ کرکٹ گراؤنڈ میں ماضی میں کھینچی گئی ایک تصویر کو جس کے بیک گراؤنڈ میں پاکستانی کرکٹرز کو دکھایا گیا ہے اس کو دھندلا کر دیا تاکہ تصویر پہچان میں نہ آ سکے۔ یاد رہے کہ انہوں نے حال ہی میں IPL اور UAE آفیشلز کے ساتھ شارجہ کرکٹ گراؤنڈ کا دورہ کیا تھا۔ بوم بوم آفریدی کا اپنی بیٹی اجوا کی سالگرہ پر نیک خواہشات کا اظہار۔ پاکستان کے عالمی شہرت یافتہ کرکٹر شاہد
शाहिद आफरीदी ने अपनी बेटी अजवा आफरीदी की सालगिरह के मौके पर कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि वो सारी ज़िंदगी खुश, सेहतमंद और ईमान की पुख्तगी के साथ ज़िंदगी गुजारे। उनका मज़ीद कहना था कि मैं खुशकिस्मत हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे 5 बेटियों से नवाजा है। और अब नज़र डालते हैं शोबिस की दुनिया पर। रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। टीवी अदाकारा सजल अली ने खातून सारिफ को करारा जवाब दे दिया। मारूफ टीवी अदाकारा सजल अली ने खातून सारिफ को खरी खरी सुना दी। साहिला खान नामी खातून को इंस्टाग्राम पर मुखातिब करते हुए अदाकारा ने कहा कि चलो हम तो पर्दा कर लेंगे, क्या बच्चे और जानवर भी पर्दा करें। याद रहे कि साहिला खान ने सोशल मीडिया पर ट्वीट किया था कि औरतें पर्दा नहीं करती, जिसकी वजह से ज्यादती के वाकयात रोनुमा होते हैं। अदाकार हमजा अली अब्बासी का बेटा मुस्तफ़ा बना फूफी के दिल की धड़कन। शादी के बाद शोबिस से किनारा कशी इख्तियार करने वाले अदाकार हमजा अली अब्बासी की बहन डॉक्टर फजीला अब्बासी ने अपने भतीजे मुस्तफ़ा को दिल की धड़कन करार दे दिया। सोशल मीडिया पर उन्होंने अपने भतीजे के साथ तस्वीर शेयर की, जिसमें उन्होंने कहा कि वो मुस्तफ़ा के साथ वक्त गुजारने में खुशी महसूस करती हैं। न्यूज़ रूम से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।